5.5 करोड़ रुपया दिया गया। वो आमना की जो बच्ची थी आमना और उसके वालिद साहब जो कि शहीद हो गए या फौत हो गए, तो उनके लवाहिकीन ने 5.5 करोड़ रुपया ले लिया नताशा से। और इस तरह से अब ये मामला क्या हो गया, ये सुलह सफाई में जाके कन्वर्ट हो गया, नताशा की बेल भी हो गई। नाज़रीन, 19 अगस्त को एक अफसोसनाक खबर हमने सुनी। नताशा दानिश जो कि गुल अहमद नामी एक कंपनी है, पाकिस्तान में मल्टीनेशनल कंपनी है और इसकी ये गालिबन मालकन है। इन्होंने अपनी गाड़ी के नीचे एक 26 साला मासूम बच्ची थी आमना नामी वो, और उसके साथ उसका 60 साला एक बूढ़ा बाप था, और इस मोहतरमा ने उसको बेदर्दी से कुचल डाला। इसके अलावा अप्रोक्सीमेटली कुछ 4 लोग इसमें ज़ख्मी हुए, जिसमें से एक जो ज़ख्मी है उसकी जो हालत है वो इंतहाई तशवीशनाक है। और आज की जो ताज़ा तरीन ख़बर है जो कि आपको आपके दिल को हिला के रख देगी, आपको ये सोचने पे मजबूर कर देगी कि आप पाकिस्तान में क्यों हैं। क्योंकि ये जो पाकिस्तान है ये दौलतमंदों की और बाअसर शख्सियात की और फैमिलीज़ की ये जन्नत है, और गरीब आदमी के लिए ये दोज़ख है। आज सुनने में ये आया कि 5.5 करोड़ रुपया दिया गया वो आमना की जो बच्ची थी आमना और उसके वालिद साहब जो कि शहीद हो गए या फौत हो गए, तो उनके लवाहिकीन ने 5.5 करोड़ रुपया ले लिया नताशा से। और इस तरह से अब ये मामला क्या हो गया, ये सुलह सफाई में जाके कन्वर्ट हो गया, नताशा की बेल भी हो गई। नाज़रीन, अगर यही एक्सीडेंट किसी बाहर के मुल्क में हुआ होता तो वहाँ पे स्टेट ने ये जो हमारी मुलजिमा थी, इसको उन्होंने किसी भी कीमत पे नहीं छोड़ना था। लेकिन अब ज़ाहिर सी बात है, पाकिस्तान का आइन और कानून ये कहता है। अब खबरें क्या चल रही हैं? खबरें चल रही हैं जी कि उनकी सुलह हो गई और उनमें वो लेन देन का मामला तय पा गया। 5.5 करोड़ रुपए में ये डील तय हुई, और ये डील किसने तय करवाई? मुलजिमा नताशा जो जेल में उसने बेचारी मैं इसलिए कह रहा हूँ कि बेचारी तो ये कौम है जिसके साथ इस तरह के मजाक होते हैं, लेकिन बेचारी मैं उसे इसलिए ही कह रहा हूँ कि वो बेचारी जेल में रही और जेल में उसको किन तकालीफ का सामना करना पड़ा वो भी हम आपको प्रोग्राम में बताते हैं। और इस तरह के जो वाक़यात पाकिस्तान की तारीख में हुए और उन्होंने पाकिस्तान की आवाम को किस तरह झंझोड़ के रख दिया, उसका भी हम जिक्र कर लेंगे। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि 19 अगस्त को नताशा ने ये इनके मोहतरमा के पास V8 लैंड क्रूज़र एक गाड़ी थी, और कहा जाता है कि मोहतरमा नशे की हालत में थी और अर्ली मॉर्निंग किसी पार्टी से ये बाहर निकली हैं, और फिर जब ये कारसाज कराची का एक इलाका है वहाँ से गुज़र रही थी, और गुज़रते हुए इन्होंने एक मोटरसाइकिल पे आमना और उसके वालिद जो कि वहाँ से रोड पे जा रहे थे उनको कुचल डाला। फिर उसके बाद इसने और भी 3-4 गाड़ियों को हिट किया, कुछ लोगों को भी ज़ख्मी किया। फिर उसके बाद खबर ये आई कि वो आमना जो 26 साला लड़की थी और उसके वालिद, वो एट द स्पॉट उनकी डेथ हो गई। एक शदीद ज़ख्मी था, उसको वहाँ से हॉस्पिटल में ट्रांसफ़र किया गया। फिर हमने देखा, खबरों में हम लोग देख रहे थे कि किस तरह से वहाँ पे रेंजर्स आ गई, फिर पुलिस आ गई। मोहतरमा को जो कि मुलज़िम थी, मरकज़ी मुलज़िम थी, उसको गिरफ़्तार कर लिया गया और कराची के बहादरपुर या बहादराबाद थाना है, वहाँ पे मौसूफ़ा को लेके जाया गया। और फिर जैसे ही ये खबर आम हुई, मीडिया पे चली, तो सबसे पहली खबर जो कि हमारे इदारों की जानिब से, कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से जो रिस्पॉन्ड किया गया, उसमें ये कहा गया जी कि मोहतरमा का जो ज़हनी तवाज़ुन है वो दुरुस्त नहीं है। यहाँ पे एक सवालिया निशान जन्म लेता है कि अगर इसका ज़हनी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं था तो जो सिंध की गवर्नमेंट है जो ट्रैफिक लाइसेंस इशू करती है, क्या वो किसी किस्म का हेल्थ सर्टिफिकेट नहीं जारी करती? अनडाउटेडली हेल्थ सर्टिफिकेट जारी होता होगा। इट मीन्स दैट कि ट्रैफिक पुलिस के साथ साथ सिंध का जो हेल्थ डिपार्टमेंट है वो भी करप्शन करता है। और फिर हमने उसके बाद देख लिया कि किस तरह से जब ये थाने में गई, फिर पहले दिन ही इनको वहाँ से हॉस्पिटल में एडमिट कर दिया गया, थाने में रखा ही नहीं गया। अगर इनकी जगह पे कोई आम आदमी या कोई गरीब पाकिस्तानी होता तो उसको जाते ही पहले SHO साहब ने लम्या पाना था, फिर इसको पांजा फिट करना था, फिर उसके बाद उसके घर वालों को बुला के तो फिर उनसे जो मामला तय होने थे वो होने थे। लेकिन मुलजिमा जो नताशा थी, नताशा दानिश, इसके हस्बैंड के खिलाफ भी FIR थी। अच्छा, अब बड़े लोग करते क्या हैं, गेम में ट्विस्ट यहाँ है, ये हमेशा चीज़ों को गरीबों पे डाल देते हैं। इन्होंने अपने लिए कुछ मुलाजमीन भी रखे होते हैं जो वक्त पड़ने पर इनके लिए गोली भी खा सकते हैं। और ये जो सारे का सारा केस है, इसमें जो मरकजी मुलजम जिसको नॉमिनेट किया गया वो नताशा ने अपने ड्राइवर का नाम लिखवाया, उसके ड्राइवर ने भी हंसी खुशी गिरफ्तारी दे दी। अब जाहिर सी बात है, अगर हम बात करें मुतासरा फैमिलियों की, तो वो गरीब लोग थे, जाहिर सी बात, उनको पैसों की ज़रूरत थी, फिर उन पर प्रेशर भी था, और पाकिस्तान का जो कानूनी निज़ाम है उसमें आप फाइट भी नहीं कर सकते। तो आज की ताज़ा तरीन खबर ये है कि मुलजिमा ने 5.5 करोड़ रुपया
جو لواحقین ہیں ان کو ادا کر دیا ہے، اور اس طرح سے اب یہ معاملہ صلح صفائی میں کنورٹ ہو جائے گا۔ جو متاثرین ہیں، جو زخمی ہیں، ان کو بھی پیسے دیے گئے ہیں، اور ان کو ساتھ ساتھ زخمیوں کو پیسے دینے کے ساتھ ساتھ کچھ نوکریوں کا بھی بہانہ دیا گیا ہے کہ آپ کو ہم انگیج کریں گے، آپ کو روزگار بھی دیا جائے گا، اور مرنے والے تو مر گئے لیکن آپ تو اپنی زندگی خراب نہ کریں۔ تو ناظرین، یہ پاکستان اور پاکستانی عوام، پاکستان کے قانون پہ یہ ایک بہت زوردار تماچا ہے۔ اس سے پہلے اگر ہم بات کریں، کراچی میں ایک بہت بڑے وہ وزیر تھے، اور ان کے بیٹے نے وہاں پہ ایک مرڈر کر دیا تھا، بڑا وہ ہائپ کریٹ کی ہوئی تھی اس کیس کی بھی۔ تو پھر وہ ملزم جس طرح سے سال 1.5 سال جیل میں رہا تھا، جیل میں پارٹیاں ہوتی تھیں، اور پھر اس طرح سے اب اسی طرح سے سملرلی جو محترمہ چند روز جیل میں رہیں، تو کہا یہی جاتا ہے کہ محترمہ کو جیل میں تمام فیسلٹیز پرووائڈ کی گئی تھیں، لیکن اس کے باوجود بھی گھر والوں کو یہ تشویش ضرور لاحق تھی کہ بچی جیل میں ہے، اور پھر انہوں نے اپنا اثر و رسوخ استعمال کیا، اپنے پولیٹیکل جو ان کے ریلیشنز ہیں ان کو استعمال کیا، وہاں کے لوگوں کو جو متاثرین تھے ان کو ڈرایا دھمکایا گیا، مختلف ہیلے بہانے سے ان کو دھمکیاں دی گئیں، اور ظاہر سی بات ہے پھر وہی والا سین آ جاتا ہے کہ اگر وہ بیچارے قانون کا سامنا کرنے کے لیے آ بھی جاتے تو ان کو کون سا کوئی انصاف مل جانا تھا۔ تو اس طرح سے ناظرین، یہ جو سانحہ کار ساز تھا یہ اپنے منطقی انجام کو پہنچا۔ ایک خاتون جس نے نشے میں دھت کوئی 6 لوگوں کی زندگیاں برباد کر کے رکھ دی، اور ان 6 لوگوں سے وابستہ جو 60 اور بھی لوگ ہوں گے اس خاندان کے، ان خاندانوں کے، ان کی بھی زندگیاں برباد کر کے رکھ دی، اور محترمہ نے ان کو آج کیش پیمنٹ کرتے ہوئے اپنے تمام جو جرائم تھے ان کو ان کے اوپر ایک پردہ ڈالا، اور پردہ ڈالنے کے بعد آج وہ ان کی بیل بھی لے لی ہے کورٹ نے، اور کورٹ کو تو ظاہر سی بات ہے ویسے ہی کوئی اعتراض ہوتا بھی نہیں اور ہونا بھی نہیں چاہیے جب 2 فریقین میں صلح ہو رہی ہو۔ تو یہ ہے ناظرین جو سٹوری تھی سانحہ کارساز کے جو فیکٹس تھے وہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیے کہ ملزمہ نے نہ صرف ملزمہ یا پیسے کی آپ لگژری دیکھیں، ملزمہ کے پاس V8 گاڑی تھی، ملزمہ کی گاڑی سے کچھ 6 لوگ، اس میں سے 2 ہلاک ہوئے، 4 شدید زخمی ہوئے۔ ملزمہ کو چونکہ گاڑی اچھی تھی خراج تک نہیں آئی، یہاں پہ بھی پیسہ کام آیا۔ پھر اس کے بعد ملزمہ کو جب تھانے لے کے گئے، میں نے پروگرام میں آپ کو بتایا کہ اگر کوئی عام آدمی تھانے جاتا تو انہوں نے اس کے ساتھ کیا کرنا تھا۔ ملزمہ تھانے میں گئی تو وہاں پہ VVIP پروٹوکول، ملزمہ جیل میں گئی تو VVIP پروٹوکول، ملزمہ عدالت میں گئی تو وہاں پہ بھی VVIP پروٹوکول، اور بالآخر وہ جو متاثرین تھے بیچارے وہ اس نظام سے، اس انصاف قانون کا جو ہمارا دائرہ کار ہے اس سے وہ بیچارے ہار گئے، اور آج پیسہ اور اس ملک کی اشرافیہ وہ جیت گئی۔ اور یہ ثابت ہو گیا کہ پاکستان میں رہتے ہوئے آپ کی جو جان ہے اس کی میکسیمم قیمت 5.5 کروڑ روپے ہے۔ آپ کو 5.5 کروڑ روپیہ کوئی بھی دے تو وہ آپ کی جان لے سکتا ہے۔ اس لیے اب ہماری تو یہی آپ سے سب اپنے ناظرین سے ریکویسٹ ہے کہ آپ محفوظ رہیں، اپنے آپ کو ہر اس چیز سے، ہر آفت سے آپ نے خود اپنے آپ کو بچانا ہے، کیونکہ یہاں پہ جو آپ کے سر کی قیمت ہے وہ تقریباً 5.5 کروڑ روپے ہے۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔